अस्सलामुअलैकुम 10 फैक्ट्स में खुश आमदीद। आज की इस वीडियो में हम आपको सुल्तानत उस्मानिया की तारीख बताएंगे। अर्तुगरुल गाजी कौन थे, एक खाना बदोश कबीले ने कैसे आधी दुनिया पर हुक्मरानी की, जानिए। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि 10 फैक्ट्स को सब्सक्राइब कीजिए और नीचे दिए गए बेल के आइकन को भी दबा दें ताकि आने वाली मज़ीद दिलचस्प वीडियोज़ आपको मिल सकें। उस्मानियों के दादा और जद्दे अमजद सुलेमान शाह थे, जो काई कबीले के सरदार थे और 12वीं सदी के आखिर में शुमाली ईरान के एक इलाके में आबाद रहे और अर्तुगरुल सुल्तानत उस्मानिया के बानी उस्मान अव्वल के वालिद थे। रवायत के मुताबिक मंगोल हमलों के पेश नज़र दीगर बहुत से तुर्क कबाइल की तरह ये कबीला भी ग़ुलामी और तबाही से बचने के लिए नए इलाकों की तरफ रवाना हुआ और ख़याल है कि सुलेमान शाह शाम में दाखिल होते हुए दरियाए फ़रात में डूब गए और उसके बाद से उनके 2 बेटे वापस चले गए। सुलेमान शाह के कई बेटे थे, उनमें से अर्तुगरुल और दुंदार ने अपने साथियों के साथ मशरकी अनातोलिया का सफ़र जारी रखा। वो कोनिया की तरफ गामजन थे कि रास्ते में शहर सिवास के करीब एक मैदान में उन्हें 2 फौजियों में ज़बरदस्त जंग होती नजर आई। ये लोग रुक कर जंग देखने लगे। अर्तुगरुल के दिमाग में अचानक कोई ख्याल आया। उसने अपने घुड़सवार को इशारा किया, ख़वातीन और बच्चों को पहाड़ पर छोड़ा और ये अपने साथियों के साथ जंग में कूद पड़ा। जून का महीना था, खौफनाक गर्मी थी। अर्तुगरुल के साथ सिर्फ 2 घुड़सवार थे, लेकिन ये लोग जब पहाड़ से उतरे और धूल उड़ी तो यूं महसूस हुआ जैसे एक बहुत बड़ा लश्कर उतर आया है। ये लोग नीचे पहुंचे तो कई घुड़सवारों ने अर्तुगरुल से पूछा कि हमने किसका साथ देना है। अर्तुगरुल ने कहका लगाकर जवाब दिया, मजलूम का। आप ये जानकर हैरान होंगे कि अर्तुगरुल और उसके घुड़सवारों को उस वक्त तक कतन ये इल्म नहीं था कि ये जंग किन के दरमियान हो रही है और इनमें जालिम और मजलूम कौन है। ये लोग बिलावजह उस जंग में कूद पड़े थे और दोनों लश्कर उन्हें अपना साथी समझ रहे थे। ये लोग मैदान के करीब पहुंचकर रुके। उन्होंने मजलूम का अंदाज़ा लगाया और दौड़कर उसकी तरफ से लड़ना शुरू कर दिया। ये ताज़ा दम थे, माहिर तलवारबाज और बहादुर थे, लिहाजा ये लड़ने लगे तो मजलूम लश्कर को हौसला हो गया। उनके उखड़े कदम जम गए और वो जी जान से लड़ने लगा। यूं देखते ही देखते जंग का पांसा पलट गया। हारता हुआ लश्कर जीत गया और जीती हुई फौज पसपा हो गई। जंग ख़त्म हुई तो अर्तुगरुल को पता चला कि उसने सल्जोक सुल्तान अलाउद्दीन केकिबाद की मदद की थी। सल्जोक सुल्तान मंगोलों के साथ लड़ रहा था। ये वो जंग तकरीबन हार चुका था और अनातोलिया अर्ज़ रोम की सुल्तनत उसके हाथ से निकल चुकी थी। लेकिन फिर अचानक अर्तुगरुल गैबी मदद बनकर पहाड़ से उतरा और उसने उसका मुल्क बचा लिया। अलाउद्दीन सल्जोक ने अर्तुगरुल को बुलाया और उसकी कहानी सुनी, उसकी जुर्रत और बहादुरी की दाद दी, उसका माथा चूमा और उससे पूछा कि मांगो जो मांगते हो, मैं तुम्हें अभी दूंगा। अर्तुगरुल के पास रहने के लिए जगह नहीं थी। उसने अपने कबीले के लिए जगह मान दी। सुल्तान ने कहका लगाया और कहा, बस इतनी सी ख्वाहिश। अर्तुगरुल ने जवाब दिया, सुल्तान हमारी ज़रूरत और औकात इससे ज़्यादा नहीं। सुल्तान ने मेज़ पर नक्शा बिछाया, चाकू से उस पर निशान लगाया और सोगूत का इलाका उसे दे दिया। सोगूत की वादी वसी चरागाहों, जंगलों और झीलों पर मुश्तमिल थी। दरियाए सकारिया उसे सैराब करता था और ये बाज़ंतीनी सरहद पर वाक़या थी। बाज़ंतीनी रियासत का बड़ा शहर बोरसा 100 किलोमीटर के फासले पर था। सुल्तान अलाउद्दीन ने यह वादी अर्तुगरुल के हवाले करने के बाद उसे बाज़ंतीनी शहर फतह करने की भी इजाज़त दे दी और उसे अपना मुशीर ख़ास भी बना लिया। अर्तुगरुल ने रुका जाने के बजाय अपना कबीला लिया और ये दरियाए सकारिया के साथ सोगूत की वादी में आबाद हो गया और उसने सोगूत शहर को आबाद करना शुरू कर दिया। काई कबीले के लोग मुख्तलिफ मुल्कों और इलाकों से आते रहे और उसके साथ जुड़ते रहे। ओगोज़ कबाइल के मजबूर और मिस्कीन भी उनके पास आते थे और वो उन्हें पनाह और ज़मीन दे देता था। अर्तुगरुल की कहानी सोगूत में पहुंचकर ख़त्म हो जाती है। वो हकीकत में बाकी ज़िंदगी उस इलाके से बाहर नहीं निकला और उसने ख़ुद को वादी तक ही महदूद रखा। हानली बाज़ार, कराजा हिसार, अंगोल, इज़नीक और बेलक को दरअसल उसके बेटे उस्मान गाजी ने फतह किया था। अर्तुगरुल के सिर्फ 2 कमाल थे, सुल्तान अलाउद्दीन से सोगोत की वादी हासिल करना और अपने तीसरे बेटे उस्मान की तरबियत करना।
ارطغرل نے اپنی زندگی اپنے قبیلے اور اپنی نسل کی ٹریننگ کے لیے وقف کر دی تھی اور وہ یہ کام 1288 میں اپنے انتقال تک کرتا رہا۔ انتقال کے بعد اسے سوگوت ہی میں دفن کر دیا گیا۔ ارطغرل کی قبر آج بھی سوگوت شہر میں ہے۔ اس دوران سلجوق کمزور ہو گئے۔ علاؤ الدین سلجوق کو زہر دے کر قتل کر دیا گیا۔ علاؤ الدین کے 3 بیٹے تھے، تینوں تخت کے لیے لڑ پڑے۔ ریاست مزید کمزور ہو گئی۔ غیاث الدین سلجوق بادشاہ بنا، وہ آخر میں منگولوں کے ہاتھوں مارا گیا اور یوں سلجوق ریاست ختم ہو گئی، جس کے بعد کائی قبیلے کے پاس 2 آپشن بچے تھے۔ یہ بھی منگولوں کے ساتھ لڑ کر مر جاتے یا پھر یہ خاموشی کے ساتھ کوئی درمیانی راستہ نکالتے۔ ارطغرل کے 3 بیٹے تھے، گندوز، ساروباتو اور عثمان غازی۔ عثمان 1258 میں سوگوت میں پیدا ہوا تھا۔ یہ بہت سمجھدار اور بہادر تھا۔ اس نے قبیلے کی سرداری سنبھالی اور منگولوں کو حقیقت مان لیا۔ منگول بازنطینی ریاست کو تاراج کر رہے تھے۔ بازنطینی کائی قبیلے کے دشمن بھی تھے، چنانچہ عثمان غازی نے منگولوں کے ساتھ معاہدہ کر لیا کہ یہ منگولوں پر حملہ نہیں کریں گے اور منگول ان سے سوگوت نہیں چھینیں گے، اور مزید یہ بازنطینی ریاست پر حملے جاری رکھیں گے تاکہ منگول مشرقی یورپ پر اپنا قبضہ مضبوط کر سکیں۔ منگول اس وقت تک مشرقی یورپ فتح کر چکے تھے۔ غازی عثمان کے پاس سرفروشوں کا ایک مضبوط دستہ تھا۔ اس دستے نے بازنطینیوں سے ایک شہر چھین کر فتوحات کا نیا سلسلہ شروع کر دیا۔ یہ بعد ازاں ہانلی بازار اور کراجا حصار پر بھی قابض ہو گئے۔ عثمان غازی کی 2 بیویاں اور 7 بیٹے تھے، اور خان عثمان کے تمام بچوں سے زیادہ ذہین اور بہادر تھا۔ وہ کائی لشکر میں شامل ہوا اور سپہ سالار بن گیا۔ عثمان غازی کی زندگی کی 2 بڑی خواہشیں تھیں، ازنیک اور بورسا شہر فتح کرنا۔ یہ دونوں شہر 700 سال پہلے بہت چھوٹے تھے، لیکن یہ اس کے باوجود عثمان غازی کی زندگی کی معراج تھے۔ کیونکہ اس کے قبیلے کے پاس ایک نسل پہلے تک خیمے لگانے کے لیے بھی زمین نہیں تھی۔ سوگوت شہر بھی ان لوگوں نے خود آباد کیا تھا، اور یہ اس وقت تک ایک چھوٹا سا گاؤں تھا، اس میں قلعہ اور فصیل تک نہیں تھی۔ چنانچہ عثمان کی خواہشوں کے گھوڑے ازنیک اور بورسا جیسے شہروں کے سامنے پہنچ کر رک جاتے تھے۔ اس کی سوچیں بھی اس سے آگے نہیں سوچ سکتی تھیں، اور خان اپنے والد سے عشق کرتا تھا، چنانچہ اس نے اپنی زندگی والد کی خواہش کے لیے وقف کر دی۔ بورسا شہر 1326 میں فتح ہو گیا۔ عثمان غازی اس وقت تک بوڑھا ہو چکا تھا، وہ بیمار اور لاغر تھا۔ بیٹے نے بورسا کے مضافات میں والد کو گھوڑے سے اتارا۔ سامنے چنار کا ایک گھنا درخت تھا، اور خان نے والد کو درخت کے نیچے بٹھا دیا۔ عثمان غازی نے بیٹے کا ماتھا چوما اور وادی کو پیار سے دیکھ کر بولا، میری زندگی کی ساری خواہشیں پوری ہو گئی ہیں، اب میرے جانے کا وقت آ گیا ہے۔ بیٹے کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے اپنے والد کا ہاتھ چوما، اپنے سپاہیوں کو بلایا اور اونچی آواز میں بولا، ہم آج سے عثمان غازی کے نام سے سلطنت عثمانیہ کی بنیاد رکھ رہے ہیں، اور میں اس سلطنت کا پہلا شہری اور سپاہی ہوں۔ اس نے والد کا ہاتھ تھاما، بوسہ دیا اور بیعت کر لی۔ سپاہی بھی قطار میں کھڑے تھے اور یا سلطان کہہ کر عثمان بن ارطغرل کی بیعت کرتے چلے گئے۔ یوں سلطنت عثمانیہ کی بنیاد پڑ گئی۔ چنار کا وہ درخت آج تک بورسا کے مضافات میں موجود ہے۔ عثمان غازی بورسا کی فتح کے چند ماہ بعد انتقال کر گیا۔ اسے بورسا کی پہاڑی پر دفن کر دیا گیا، اور وہ پہاڑی 2 نسل کے بعد ارطغرل خاندان کا شاہی قبرستان بن گئی۔ عثمان غازی کے بعد اور خان نے عنان اقتدار سنبھالی اور کمال کر دیا، لہٰذا ہم اگر کسی کو عثمانی سلطنت کا کریڈٹ دے سکتے ہیں تو وہ اور خان تھا۔ کیونکہ ارطغرل کا سفر سوگوت پہنچ کر ختم ہو گیا تھا، اور عثمان غازی کی خواہشوں کے گھوڑوں نے بورسا کے قلعے پر پہنچ کر دم توڑ دیا تھا۔ لہٰذا خاندان کو اگر یہ اور خان نہ ملتا تو کائی قبیلے کی کہانی 1326 میں بورسا پہنچ کر ختم ہو جاتی، اور ہم آج خلافت عثمانیہ سے واقف ہوتے، کائی قبیلے اور نہ ہی ارطغرل سے۔ وقت انہیں خاک کی طرح اناطولیہ کی فضا میں تحلیل کر چکا ہوتا، اور ان کی داستان تک نہ ہوتی داستانوں میں۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔